नाजरीन, यूसुफ नगरी आज के प्रोग्राम में हाजिर खिदमत हूँ। आज के हमारे गेस्ट हैं डॉक्टर सहर उस्मानी साहिबा। आज का जो मौजू है हमारा GBV, जेंडर बेस्ड वायलेंस, सिनफी तशद्दुद के हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में। तो डॉक्टर साहिबा से हमारा क्वेश्चन होगा कि GBV सिनफी तशद्दुद है क्या और इसके असरात मुआशरे पर क्या पड़ सकती हैं? जी बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके मुझे दावत देने का। सर, जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है हमारा, वो हमारी सोसाइटी में बेसिकली अब दो किस्म का हो गया है, ठीक है। मेल फीमेल, ठीक है, औरतें भी कर रही हैं और मर्द भी कर रहे हैं। अच्छा, मर्द इस तरह कर रहे हैं कि वो ज़रा हमारी मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, तो उसमें कहते हैं जी जो मर्द है वो रोता नहीं है, लेकिन हम ये नहीं सिखाते कि मर्द रुलाता नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात ये कि हम जो औरतें हैं वो अगर बहुत ज़्यादा तशद्दुद मर्दों पे नहीं कर पा रही तो वो साइकोलॉजिकल टॉर्चर पे आ जाता है। और आपने बात की है कि सिनफी, तो जाहिर है ये हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा है, जबकि 95% केसेस इसी तरह के हैं कि औरतों के ऊपर बहुत तशद्दुद किया जा रहा है, और वो दो किस्म का होता है, साइकोलॉजिकल भी और फिज़िकल भी। फिज़िकल इस तरह कि आपने डायरेक्ट किसी चीज़ से हिट कर दिया जिसके हम डायरेक्ट कहते हैं कि वो जिस्मानी तशद्दुद है, जिससे आपके जिस्म पे वाज़ेह तौर पर निशान, नील या ब्लीडिंग या कोई भी ऐसे अज़ा जो हाथ तोड़ दिया, टांग तोड़ दिया, जो जिस्मानी तरीके से आपके सामने आ गए। लेकिन एक होता है साइकोलॉजिकल। अब जो तो नज़र आ रहे हैं ज़ख्म, वो तो फिर भी भर जाते हैं, लेकिन जो ज़ख्म नज़र नहीं आ रहे, आपको पता है फिर वो ज़्यादा तकलीफ देह होते हैं, और जो नज़र नहीं आते तो फिर आपको पता है वो ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं। जी डॉक्टर साहिबा, अमली तौर पर ये GBV को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, कि मतलब कोई अमली इक़दामात की ज़रूरत किस तरह पड़ सकती हैं? ऐसे क्या इक़दामात हम करें कि इसके ऊपर कंट्रोल हो और इसका खात्मा हो? अच्छा यूसुफ साहब, बात ये है कि इस पे हमारे जो लॉज है ना, अगर हम उस पर बात करें तो साइकोलॉजिकल टॉर्चर का कोई लॉ नहीं है, फिज़िकली तो हमारे पास लॉ है। बात ये है कि लोगों को साइको एजुकेट और उनको बताना पड़ेगा। वही बात है, वो नाक आप यहाँ से पकड़ लें या हाथ घुमा के पकड़ लें, तो सेम वही बात है कि जो खरबूजा है वो आपने औरत को बनाया हुआ है, तो छुरी खरबूजे पे गिरे या खरबूजा छुरी पे, तो कटना तो नुकसान तो खरबूजे का ही है। तो सेम वही वाली बात है कि आप मर्दों को एजुकेट करें, बचपन से उनको औरत की इज्जत करना और उसके जिस्म की हिफाजत करना सिखाएं। हम ये दो चीज़ें तो सिखा ही नहीं रहे ना, हम सिर्फ उनको ये कहते हैं कि तुम, अब देखें हमारे मुआशरे में सिर्फ मर्दों को ये कहा जाता है कि वो पढ़े लिखे हो ना हो, बस वो कमाना अच्छा चाहिए, काला और नीला और पीला, बस औरत अच्छी मिल जाए। क्यों हम कहते हैं कि मुझे चांद सी बहू चाहिए? हम ये क्यों नहीं कहते कि मुझे अच्छा दामाद चाहिए? या अगर वो अच्छा कमा रहा है, ठीक है, अच्छी बात है, अल्लाह का शुक्र है कि आपको एक कमाने वाला बंदा चाहिए या वो अच्छा कमा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ वो अपनी बीवी के साथ बावफा है? क्या वो उसके ऊपर तशद्दुद तो नहीं कर रहा? क्या वो उसके रिश्तों का ख्याल कर रहा है? क्या वो उसकी मर्जी का ख्याल करता है? तो वो जिस्मानी तशद्दुद से ज़हनी तशद्दुद की तरफ अब ज़्यादा आ गया। मेरे पास जो अब केसेस आ रहे हैं वो इस तरह के हो रहे हैं कि आप डायरेक्ट तो शायद हिट नहीं करें, खानदान में आप बहुत अच्छे मर्द, बहुत अच्छे शौहर और बाप मशहूर तो बहुत हैं, लेकिन साइकोलॉजिकल टॉर्चर औरत पर इतना ज़्यादा और इस हद तक किया जा रहा है कि उसके निशान भी नहीं मिलते, सबूत भी नहीं मिलता, और आपको गवाह भी नहीं मिलते कि आपके ऊपर ये टॉर्चर हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ये तो ज़्यादा बदतरीन हालत है। सिनफी तशद्दुद GBV के हवाले से हमारे उलमाए कराम, NGOs, सरकार जी और जो इंडिविजुअली हमारे लोग हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, क्या किरदार अदा कर सकते हैं इस हवाले से? सर, तीनों किरदार अदा कर सकते हैं। पहली बात तो ये कि तशद्दुद करने वाले, एक हमारा लॉ बनाया जाए। आपके प्रोग्राम और हमारे इस चैनल के तवस्सुक से मैं एक पैगाम ज़रूर दूंगी कि जो लॉ है ना वो इंसानों की वजह से ही बनाए जाते हैं ना, कोई ना कोई सिचुएशन होती है, हालात ऐसे होते हैं कि हमें वो आइन या वो लॉ या वो कानून बनाना पड़ता है। तो मेरा ये ख्याल है, बल्कि मेरा ये मानना है कि साइकोलॉजिकल टॉर्चर का भी ना एक लॉ होना चाहिए कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा शौहर बीवी पे, क्योंकि हम इस वक्त जो है वो इनके इसी के टॉपिक पे बात कर रहे हैं, तो जो अगर शौहर उसको जिस्मानी के बाद अगर जहनी टॉर्चर दे रहा है और वो सबूत कोई नहीं छोड़ा और वो साइकोलॉजिकल टॉर्चर दे रहा है, उसकी ज़रूरियात पूरी नहीं कर रहा या उसका शरई नानफ का पूरा नहीं कर रहा, या वो घर में तो मारता है लेकिन बाहर उसको साबित करने पर उसी औरत को घर आके कह रहा है कि मैं तुम्हें बताऊंगा अगर तुमने मुआशरे में, इसका मतलब है उसको अपनी इज्जत का तो बहुत ख्याल है, जो उससे झूठी इज्जत बनाई हुई है ख़ानदान के सामने या मुआशरे के सामने कि वो बीवी को मारता है। या अब आप उसको ये तो पता है कि ये बात गलत है जो सामने नहीं आनी चाहिए, और वो उसी बीवी को रोक रहा है जिस बीवी ने बाहर जाकर उसके बारे में बताना है। तो फिर ये तो वही बात होगी ना, आप जिंदा दरगोर कर रहे हैं। आप एक लॉ बनाएं
اور دوسرا میں گزارش کروں گی کہ جو ہمارے آپ بول رہے ہیں کہ مذہبی طریقے سے مولوی حضرات، ان کو بھی اس ٹاپک پہ بات کرنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ وہ کر تو رہے ہیں لیکن ہم سنتے نہیں ہیں، اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم سن رہے ہیں تو مان نہیں رہے، اور اگر مان رہے ہیں تو اس کو جان نہیں رہے. جان بوجھ کے جو چیز فراموش کی جائے وہ تو سر گناہ میں میرا خیال ہے شامل ہو جائے گی. پھر آپ میڈم آپ ایک ڈاکٹر ہیں، سائیکالوجسٹ ہیں، تو یہ جی بی وی کا صحت کے اوپر بھی اثر پڑ سکتا ہے، دماغ کے اوپر، دیگر جو اعضاء ہیں ہمارے انسانی، تو صحت کے اوپر اس کے کیا اثرات پڑ سکتی ہیں، یہ جو صنفی تشدد ہے اس کا؟ یہ تو آپ نے بالکل وہی بات پوچھی جو میں اکثر مثال دیتی ہوں کہ آپ نے پودے کو ہوا پانی اور خوراک یعنی کہ اس کو کھاد وغیرہ فصل کو نہیں دی تو پھر آپ نے کیا دیا نا، وہ تو اجڑ ہی جائے گا. ٹھیک ہے، گلاب کا پھول اس کے ساتھ کانٹے ضرور ہوتے ہیں لیکن اگر آپ جب اس کو توڑتے ہیں نا تو اس کی مدت بہت کم رہ جاتی ہے. ضروری ہے نا وہ جب تک لگا ہوا ہے وہ کھلا ہوا ہے، لیکن اس کے کھلے رہنے کی بھی ایک لمٹ ہے نا، ایک مدت ہے. قدرت نے قانون طے کر دیا کہ اس کے بعد اگر آپ پھل سبزی یا پھول کو توڑیں گے تو اس نے صرف سڑنا شروع کر دینا کہ اس کی کھلنے کی عمر، نشو و نما کی مدت ختم ہو چکی ہے. اسی طرح جب آپ عورت پہ تشدد کریں تو اس نے آگے نئی نسل کو پیدا کرنا ہے، اس نے نئی نسل کو پالنا ہے. تو اگر وہی ڈپریشن میں ہے، وہی جسمانی اور ذہنی تشدد برداشت کر رہی ہے تو وہ آخر نئی نسل کو کیا دے گی؟ نئی نسل کو کیا ہم دے رہے ہیں نا؟ ہم تو ماں کو ہی نہیں صحت مند رہنے دے رہے، ہم عورت کو انکریج نہیں کر رہے. ہم تو صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ہماری دوبیل یا ہماری آپ سمجھ رہے کہ جانور کی طرح بس وہ ہمارے نیچے رہے، یعنی کہ ہم اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر کے رکھتے ہیں. اگر وہ پڑھی لکھی ہے تو آپ اس کو سائیکولوجیکل ٹارچر ایک اس کے حساب سے دے رہے ہیں. اگر وہ کم پڑھی لکھی ہے تو پھر تو آپ دے ہی رہے ہیں، اور اگر وہ بالکل پڑھی لکھی نہیں ہے اور دونوں صورتوں میں آپ اس کو اتھارٹی نہیں دے رہے، یا وہ جاب نہیں کرتی ہے یا وہ گھریلو عورت ہے، تو پھر بھی آپ تشدد کر رہے ہیں. تو سر تینوں چیزیں پیرالل کام کر رہی ہیں. ہمارے سوسائٹی کے لیے خصوصاً پاکستان اور پاکستان کے وہ دور دراز علاقے لائکا، بلوچستان، گلگت بلتستان، کے پی کے جو دور دراز علاقے ہیں جی. وہاں جو ہے عورتوں کے حوالے سے بہت نظر انداز کیا جاتا ہے، ان کے رائٹس کے حوالے سے، جی. ان کے فزیکل رائٹس کے حوالے سے. تو کوئی ایسا میسیج جو مطلب ایک پیغام آپ دے سکتی ہیں ہمارے یونیورسٹی طلبہ طالبات اور دور دراز علاقوں کے لیے، کہ لوگوں کے لیے، خواتین کے لیے، لڑکیوں کے لیے، لڑکوں کے لیے، اس حوالے سے جی بی کے حوالے سے لاسٹ پہ؟ اچھا یوسف صاحب دیکھیں، میری بات سنیں. جب ہم سائیکو ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں نا تو آپ نے جن ایریاز کی اور واقعی میں آپ نے جن علاقوں کی بات کی ہے، یہاں پر دو چیزوں کا مجھے ایسا لگتا ہے کہ دو چیزوں کا، اب دیکھیں آپ نے مجھ سے پوچھا تو میں تو اپنا پوائنٹ آف ویو آپ کو بتاؤں گی. اسٹریٹ فارورڈلی ہمیں دو چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ایجوکیشن پر بھی اویئرنیس دینی چاہیے، ٹھیک ہے، اویئرنیس پروگرامس رکھنے چاہیے اور کرنے بھی چاہیے. دوسرا لا بنائیں، عورت کو اتنی اتھارٹی دیں کہ وہ شکایت کر سکے. دونوں جگہ سے کام کریں نا. اس جگہ پہ آپ نے عورت کو اتنی اتھارٹی نہیں دی ہوئی کہ اگر اس بیچاری کے اوپر گھر کے اندر ظلم ہو رہا ہے تو وہ باہر نکل کے پولیس کو، یعنی جو پولیس والا خود اپنی وائف کے ساتھ تشدد ذہنی یا جسمانی کر آیا، وہ کسی کی کمپلین کیا لے گا؟ تو ایک رول بننا چاہیے کہ عورت کو اتنی اتھارٹی دیں کہ وہ اپنی کمپلین کرے. دوسرا، اس کمپلین کے اوپر جو لا بنایا گیا ہو، شوہر باپ بھائی وٹ ایور جس کی وجہ سے بھی ان کے اوپر یہ چیز ہو رہی ہے، اس کو پکڑا جائے اور اس کے اوپر تھورلی کام کیا جائے. ٹھیک ہے. اور سائیکو ایجوکیٹ کرنا چاہیے نئی آنے والے بچوں کو، نسلوں کو، کہ آپ نے صرف یہ کہتے ہیں نا، میں اکثر آپ کو میں بتاؤں یہ بات کہتی ہوں کہ مرد روتا نہیں ہے، مرد رلاتا نہیں ہے. جس دن آپ نے یہ سکھانا شروع کر دیا نا مرد رلاتا نہیں، آپ یقین کریں اسے خود بھی رونے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ایک وقت میں آ کر مرد بہت ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اپنے شوہر باپ اور بھائی اور کبھی کبھی بیٹے ہونے کا بھی. تشدد اسی وقت ہوتا ہے ماں کو مار کے نکال رہے ہیں، بہن کو مار کے نکال رہے ہیں. تو بات تو پھر وہی آ گئی نا، عورت کے 4 رشتے ہیں، پہلے بیٹی، بہن، بیٹی، ماں اور بیوی. تو آپ نے جب چاروں کو ہی انڈر ایسٹیمیٹ کر کے تشدد میں رکھنا ہے، جسمانی اور ذہنی، تو پھر کیا آپ کی نئی نسل اس ڈپریشن میں نہیں پلے بڑھے گی؟ تو کیا ہوگی؟ وہ بھی آگے سے یہی سکھائے گا، مرد بھی اور عورت سکھائے گی مظلوم ہونا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اس اہم موضوع پر جو جی بی وی کہلاتا ہے. آج کل اس کو بہت فوکس کیا جا رہا ہے پاکستان میں اور دیگر کنٹریز میں. آئندہ پروگرام تک یوسف نگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.